मुल्ला को अंडर एस्टिमेट करने वालों, आज तुम्हें पता चल गया मुल्ला की ताकत का? चल गया पता? जो कहते थे मौलवी फजल रहमान तो 2 वजारतों की मार है, आज 10-10 वजारतें उसके जूतों में पड़ी है और वो ठुड्डे मार रहा है। पता चला मुल्ला की ताकत का? एक वफद मौलाना के घर बैठा होता है, 2 वफद गली में खड़े होते हैं और सेक्रेटरी की मिन्नत कर रहे होते हैं, सर प्लीज पहला टाइम हमें लेके दो। इसको कहते हैं मुल्ला। इसको अंडर एस्टिमेट ना करो। मुल्ला की अज़ा और मुजाहिद की अज़ा और। ये वो हलवे बकरे छतरे वाले मुल्ला नहीं है, ये मुजाहिद मुल्ला। तो आज देखो 1980 से लेकर 2024 आ गया, 44 साल गुजर गए। 44 साल पहले असेंबली में भी कायदे जमीयत के वालिद मोहतरम मौलाना मुफ्ती महमूद ने असेंबली में खत्म नबुव्वत की चौकीदारी की थी। आज 2024 में सुप्रीम कोर्ट में जाकर उसी मुफ्ती महमूद के बेटे 72 साल के बब्बर शेर कायदे जमीयत बतले हुर्रियत इमाम इस्लामी इनकलाब मौलाना फजलुर रहमान ने खत्म नबुव्वत की चौकीदारी का हक अदा करके दिखा दिया। दिखाया या नहीं दिखाया? काजी फायज ईसा के सामने जाकर कहा, काजी साहब 72 साल मेरी उम्र है और 72 साल की उम्र में पहली दफा सुप्रीम कोर्ट की अदालत में आया हूं, लेकिन खुशी यह है कि पहली दफा आया हूं और पहली दफा ही नबी के खत्म नबुव्वत की चौकीदारी के लिए आया हूं। उलमाए देवबंद को मानने वालों, तुम्हें मुबारकबाद देता हूं। अल्लाह ने दीन के सारे काम तुमसे लिए, सारे। तबलीग है तो तुम में, जिहाद है तो तुम में, हाँ तदरीस है तो तुम में, तकरीर है तो तुम में, तारीर है तो तुम में, तफसीर है तो तुम में, हदीस है तो तुम में, फिक़ह है तो तुम है, विलायत है तो तुम में, खानकाएं है तो तुम में। दीन का जो भी जुज़ ढूंढोगे तुम्हें उलमाए देवबंद की सूरत में नजर आएगा। गर्म तारें भी नजर आएंगी, तबलीगी जमात की तरह ठंडी तारें भी नजर आएंगी। आपको पता है जब कोई बल्ब जलाना हो ना तो पीछे से 2 तारें जाती है, एक ठंडी होती है, एक गर्म होती है, दोनों कनेक्शन लगते हैं, बल्ब जल जाता है और जनाब नूर हो जाता है। देवबंद वालों, अल्लाह ने तुम्हें गर्म तारें भी दी हैं, ठंडी भी दी है और तुम्हारे ईमान का बल्ब जगमगा रहा है। और ज्यादा दूर की बात ना करूं तो पिछले 200 साल की तारीख उठा के देख। 1801 से लेकर 2024 तक शाह वलीउल्लाह से लेकर कायदे जमीयत तक जो भी बातिल से टकराया सिर्फ और सिर्फ देवबंदी नजर आया। कई जमाने रशिया उठा था, अपने आप को सुपर ताकत कहता था और अफगानिस्तान में घुसा था। उस रशिया का सर किसने कुचला? सारे बोलो, बोलो देवबंद, किसने कुचला था? मुल्ला को अंडर एस्टिमेट करने वालों, आज तुम्हें पता चल गया मुल्ला की ताकत का? चल गया पता? जो कहते थे मौलवी फजल रहमान तो 2 वजारतों की मार है, आज 10-10 वजारतें उसके जूतों में पड़ी है और वो ठुड्डे मार रहा है। पता चला मुल्ला की ताकत का? एक वफद मौलाना के घर बैठा होता है, 2 वफद गली में खड़े होते हैं और सेक्रेटरी की मिन्नत कर रहे होते हैं, सर प्लीज पहला टाइम हमें लेके दो। इसको कहते हैं मुल्ला। इसको अंडर एस्टिमेट ना करो। मुल्ला की अज़ा और मुजाहिद की अज़ा और। ये वो हलवे बकरे छतरे वाले मुल्ला नहीं है, ये मुजाहिद मुल्ला है। और फिर अब भी आपने देखा पूरी तारीख में कोई बातिल उठा, सर कुचलने के लिए उलमाए देवबंद नजर आए। मारे खाई, जेलें काटी, माल्टा के जजीरे, इंडोमान के जजीरे, काला पानी, तारीख भरी पड़ी है। मैं उस तरफ चाहूं 3 घंटे और चाहिए उन उलमा की कुर्बानियां बताऊं, लेकिन आज तक ना कोई दबा, ना बिका, ना झुका, ना डरा, ना सहमा, ना छुपा। इसलिए मैं कहता हूं देवबंद की अजमत को तराजू में ना तोलो। देवबंद तो हर दौर में अनमोल रहा है। आज भी उलमाए देवबंद कायदे जमीयत से लेकर हर कारकुन तक पाकिस्तान का भी वफादार है, इस्लाम का भी वफादार है। कह दो बेशक। जो पाकिस्तान की तरफ मैली आंख से देखेगा हम उसकी
کی بھی آنکھ نکال کے دکھائیں گے، اور جو اسلام کی طرف میلی آنکھ سے دیکھے گا ہم اس کے بھی آنکھ نکال کے دکھائیں گے انشاءاللہ۔ کہہ دو انشاءاللہ۔ ہم پاکستان کے جغرافیہ کے بھی ایک ایک انچ کی حفاظت کریں گے، اور پاکستان کے نظریے کے بھی ایک ایک حرف کی حفاظت کریں گے۔ کہو انشاءاللہ، کرو گے؟ آج کل پاکستان پر بڑی دنیا کی بری نظریں ہیں، بین الاقوامی تھنک ٹینکس نیو ورلڈ آرڈر پہ عمل کرانے کے لیے سر جوڑ کے بیٹھے ہیں، اور ہم میں سے پھر کسی کو استعمال کرنے کی بھی کوشش کرتے ہیں۔ اسی لیے میں اپنے ینگ بلڈ سے کہتا ہوں، نیو جنریشن سے کہتا ہوں، نوجوانوں سے کہتا ہوں، اپنے ہاتھوں کو امن کا دائی بناؤ، اپنی زبان کو امن کا دائی بناؤ۔ امن ہے ملک ہے، امن ہے مدرسہ ہے، امن ہے مسجد ہے، امن نہیں تو کچھ بھی نہیں۔ اس لیے بین الاقوامی سازشوں کا حصہ نہیں بننا، اور امن طریقے کے ساتھ اسلامی انقلاب کی راہ ہموار کرنی ہے۔ ملک پاکستان کا بھی ساتھ دینا ہے، ملک دفاعی اداروں کا بھی ساتھ دینا ہے، ملک حفاظتی اداروں کا بھی ساتھ دینا ہے، ملک نظریاتی اداروں کا بھی ساتھ دینا ہے۔ انشاءاللہ العزیز ہم اشرف علی تھانوی کی طرح، شبیر احمد عثمانی کی طرح، ظفر احمد عثمانی کی طرح پاکستان کے بھی وفادار ہے، اور اپنے اکابر کی طرح اسلام کے بھی وفادار ہے۔ جب تک سانس میں سانس ہے پاکستان کا بھی ساتھ نبھائیں گے، اسلام کا بھی ساتھ نبھائیں گے۔ کہہ دو انشاءاللہ، دونوں ہاتھ کھڑا کر کے کہہ دو، کھڑے ہو کر جو وعدہ کرتے ہو، کھڑے ہو کر دونوں ہاتھ کھڑے کر کے کہو کہ زندگی کی آخری سانس تک ہم پاکستان کے بھی وفادار رہیں گے، اسلام کے بھی وفادار رہیں گے، ختم نبوت کے بھی وفادار رہیں گے، مسجد مدرسے کے بھی وفادار رہیں گے، جہاد و تبلیغ کے بھی وفادار رہیں گے، خانقاہوں کے بھی وفادار رہیں گے۔ جس نے ملک کی طرف میلی آنکھ سے دیکھا اس کی آنکھ بھی نہیں بچے گی، جس نے اسلام یا ختم نبوت کی طرف میلی آنکھ سے دیکھا اس کی آنکھ بھی نہیں بچے گی۔ کہہ دو انشاءاللہ، گونج کے کہہ دو انشاءاللہ۔ میں آپ کے ان جذبات کی ترجمانی کرتے ہوئے ایک شعر پڑھا کرتا ہوں، بین الاقوامی تھنک ٹینک کو ایک میسج کنوے کیا کرتا ہوں کہ جاؤ جا کے میرے تابع سے کہہ دو، جاؤ جا کے میرے تابع سے کہہ دو کہ اپنی کرنوں کو گن کے رکھے، میں اپنے صحرا کے ذرے ذرے کو خود چمکنا سکھا رہا ہوں، میں اپنے صحرا کے ذرے ذرے کو خود چمکنا سکھا رہا ہوں۔ وسعت دل ہے بہت، وسعت صحرا کم ہے، اس لیے مجھ کو تڑپنے کی تمنا کم ہے۔ اب جس کے جی میں آئے وہ لے اس سے روشنی، ہم نے تو دل جلا کر سر عام رکھ دیا ہے۔ تم ایسا کرنا کہ کوئی جگنو کوئی ستارہ سنبھال رکھنا، میرے اندھیروں کی فکر چھوڑو، تم اپنے گھر کا خیال رکھنا۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔